آئیے حضرات اب میں بلا تمہید ایک اور شاعر کو جہانہ گنج سے تشریف لائے ہوا نعت خواں ہمارے بیچ تشریف فرما ہے، اس سے گزارش کرتے ہیں کہ وہ مائک پہ تشریف لے آئے اور نعتیہ کلام سے ہم سب کو محظوظ کریں۔ میں نے سنا ہے کہ ان کی آواز اور ان کا ترنم بھی بے انتہا خوبصورت ہے، آئیے ان کو سنا جائے۔ میری مراد ہے زاہد جہانہ گنجی سے، زاہد جہانہ گنجی سے گزارش کر رہا ہوں کہ مائک پہ تشریف لے آئے اور نعتیہ کلام سے ہم سب کو محظوظ فرمائیں۔ ڈائس پر بیٹھے سورہ اکرام اور معزز سامنے کرام، السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمت اللہ۔ میں حاضرین، میں یہاں سے بلا تمیز ایک بند پیش کرتا ہوں بڑے بھائی فاروق دلکش چاند جہانہ گنجوی۔ رگ رگ میں دل میں اپنے جو ایمان کھول دے، کیا جی عنایت ہو بھائی عنایت۔ ارے رگ رگ میں دل میں اپنے، رگ رگ میں دل میں اپنے جو ایمان کھول دے، ارے جنت اسی کے واسطے تیری زبان کھول دے، سبحان اللہ سے تیری زبان کھول دے، رگ رگ میں دل میں اپنے جو ایمان کھول دے، ارے جنت اسی کے واسطے تیری زبان کھول دے، ارے ایمان قبول کر لے، ایمان قبول کر لے، فاروق نے کہا، ارے ہوگی نماز کعبہ میں اعلان کیا کہنے بھائی کیا کہنے بہت خوب بھائی کیا کہنے ہوگی نماز کعبہ میں اعلان بول دے، اعلان بول دے۔ بہت شکریہ حاضرین۔ کیا کہنے بھائی بہت بند حاضر کرتا ہوں، دعا کے ساتھ ملاحظہ فرمائے۔ میرا دوست جو جہانہ گنج سے عارض اور عاطف بھی تشریف فرما ہے، ان دونوں حاضرین کی دعائیں لیتے حاضر کرتا ہوں، ملاحظہ فرمائے۔ عنایت ہو بھائی کیا کہنے ارے سنت میں ایسی ہے حکمت نئی نئی، ارے سنت میں ایسی ہے حکمت نئی نئی، ارے پیارے نبی کا پیارا ہے فرمان بول دے، پیارے نبی کا پیارا ہے فرمان بول دے، ارے خطوں پہ روک لے، خطوں پہ روک لے، یا حضرت سہیل، یا حضرت سہیل، ارے دل میں ہمارے ان کی تو پہچان کھول دے، کیا کہنے بہت خوب ہمارے ان کی تو پہچان کھول دے، دل میں ہمارے ان کی تو پہچان کھول دے۔ بہت شکریہ حاضرین۔ آئیے حاضرین، اب یہاں سے نعت پاک کے ایک مطلع اور چند شعر حاضر کرتا ہوں، پھر اس کے بعد میں اپنی جگہ لے لوں گا۔ جی عامر بھائی دعا کے ساتھ ملاحظہ۔ عطا ہو بھائی عطا ہو۔ یا رب عطا ہو قلب میں الفت حضور کی، کیا کہنے ایک بار مچل کے بولے سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ یا رب عطا ہو قلب میں الفت حضور کی، یا رب عطا ہو قلب میں الفت حضور کی، ہر لمحہ زندگی میں
करता हूँ जी तमाम शोरा इकराम की दुआएं लेते हुए हाजिर करता हूँ। इरशाद इरशाद। अरे हो नबी से दिल मेरा मामूर बना दे मंजर भाई जी कि हो नबी से दिल मेरा मामूर बना दे ईमान के नूर से उसे पुरनूर बना दे वहदत की महफिला मुझे मखमूर बना दे नासिर हो तो मेरा मुझे मंसूर बना दे नासिर हो तो मेरा मुझे मंसूर बना दे मिल जा अब यहाँ से बंद पेश करता हूँ हजरत बिलाल हबशी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के हवाले से तारीख की रोशनी में हाजिर करता हूँ बतौर खास मुलाजा फरमाए चांद भाई फरमाए कि हजरत बिलाल पा गए ईमान का जब मजा बहुत प्यारा बंद है मुलाजा फरमाए कि हजरत बिलाल पा गए ईमान का जब मजा कुफार उनको देते रहे नित नई सजा जुल्म सितम से उतरा नहीं ईमान का नशा लब पर अहद अहद था कहा तो यही कहा लब पर अहद अहद था कहा तो यही कहा दिल में बसे दिल में बसी रहेगी मोहब्बत हुजूर की यार अब यहाँ से एक बंद हाजिर करता हूँ हज़रत सुमैया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के हवाले से तारीख की रोशनी में है बतौर खास मुलाजा फरमाए कि हजरत सुमैया पे कर ईमान हो गई जी अरे दीन हनीफ के लिए कुर्बान हो गई हजरत सुमैया पे कर ईमान हो गई दीन हनीफ के लिए कुर्बान हो गई नेज़ा से जगल के वो बेजान हो गई शौहर के साथ खुल्द की मेहमान हो गई शौहर के खुल्द की मेहमान हो गई हज़रत सुमैया पे कर ईमान हो गई दीन हनीफ के लिए कुर्बान हो गई नेज़ा से वो जगल के वो बेजान हो गई शौहर के साथ खुल्द की मेहमान हो गई जहाँ से निस्बत हो रब अता क़ल्ब में उल्फत हुज़ूर और एक बंद हाजिर करता हूँ मुलाजा फरमाए अता कि हजरत असीर में से सहाबी नेक नाम क्या कहना अरे सजदे में सर झुकान हुई जिंदगी तमाम हजरत असीर में से सहाबी नेक नाम सजदे में सर झुकान हुई जिंदगी तमाम जंग उहद में पाए शहादत का वो मकाम खुशबख्ती उनकी पहुंचे वो जन्नत में शादिका खुशबख्ती उनकी पहुंचे वो जन्नत में शादिका उनको मिलेगा उनको मिलेगा उनको मिलेगा
मरतबा भी दुआ के साथ मुलाजा फरमाएं। इरशाद अता कि ईमान के साथ अच्छे हो अमाल मोमिनो, अक़वाल अच्छे उम्मीदां अफ़आल मोमिनो। ईमान के साथ अच्छे हो अमाल मोमिनो, अक़वाल अच्छे उम्मीदां अफ़आल मोमिनो। रिज़्क़े हलाल से रहो खुशहाल मोमिनो, फज़ले खुदा से है। ईमान के साथ अच्छे अमाल मोमिनो, ईमान के साथ अच्छे अमाल मोमिनो, अक़वाल अच्छे उम्मीदां अफ़आल मोमिनो। रिज़्क़े हलाल से रहो खुशहाल मोमिनो, फज़ले खुदा से बदलेंगे अहवाल मोमिनो। आज भी तो मिले, आज भी तो मिले सुन्नत हुज़ूर की। या रब अता हो क़ल्ब में उल्फ़त हुज़ूर की। अस्सलाम वालेकुम। भाई क्या कहने, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। हज़रात हाज़रीन, अभी हमारी फेहरिस्त में जितने नाम है उनमें से 1/4 ही आपके सामने आया है। अभी बहुत सारे बाकमाल शोरा नातखा हज़रात तशरीफ फरमा है और यकीन आपको इस बात पे जरूर हो रहा होगा क्योंकि अभी शुरुआत है प्रोग्राम की और आप देख रहे हैं, सुन रहे हैं कि कितने अच्छे अच्छे कलाम आपके सामने आ रहे हैं, कितनी अच्छी अच्छी आवाज और कितने खूबसूरत खूबसूरत तरन्नुम आपके सामने आ रहे हैं। यकीन मानिए शुरुआत जो हुई थी इस प्रोग्राम की उसी की बरकत। सदर वफा जनाब मुफ्ती असद साहब बानी मदरसा अनवारुल उलूम ने जो शुरुआत की इस प्रोग्राम की, उस शुरुआत की बरकत मुझे लग रही है कि हमें मिल रही है और उसकी बरकत से ये प्रोग्राम इतना खूबसूरत हो रहा है। जो शायर आ रहा है वो आने वाले अपने पहले आने वाले शायर से भारी पड़ता जा रहा है। ये खुशनसीबी है हम सब की और